अस्सलाम वालेकुम। अलनूर टीवी में खुश आमदीद। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो अवान कबीला या अवान ट्राइब से मुतल्लिक है। मोहम्मद हनफिया बिन अली इब्ने अबी तालिब के फर्जंद अली अब्दुल मन्नान थे। इनके फर्जंद ओन उर्फ कुतुब गाजी, उनका लकब बतल गाजी था। इनकी औलाद कुतुब शाही अलवी अवान कहलाती है। कुतुब शाही अलवी अवान नस्बी नाम भी है और खिताबी भी है। नस्बी यूं कि इस कबीले के जद अमजद का नाम ओन कुतुब शाह गाजी है, और खिताबी इसलिए कि सुबुक्तगीन या सुल्तान महमूद गजनवी ने भी अवान का खिताब दिया। दूसरी सदी हिजरी की अरबी किताब नस्बे कुरैश के सफ़र नंबर 77 पर ओन कुतुब शाह गाजी का नाम ओन लिखते हुए इनकी औलाद को बनी ओन तहरीर किया गया, जो अरब में बनी ओन कहलाई और हिंद में अवान। मजीद आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अलनूर टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के बटन को जरूर दबाएं। तारीख कुतुब शाही अलवी अवान तालीफ मोहम्मद करीम खान अवान साकिन संगोला रावला कोट आज़ाद कश्मीर और मलिक मुश्ताक इलाही अवान साकिन मर्दवाल वादी सून सकेसर के मुश्तरका कोशिशों से शाया हुई है। तकाबली जायजा के बाद मुरतब शुदा शजरा नसब इस किताब में शामिल है। तारीख कुतुब शाही अलवी अवान इदारा तहकीकुल अवान पाकिस्तान की वेबसाइट www.alviawan.com से फ्री डाउनलोड की जा सकती है। पूंछ ही की सरजमीन में 400 साल पुरानी कदीम रवायत के मुताबिक कुतुब शाही अलवी अवान कबीला के हनफिया बिन हजरत अली करमल्ला वजहा की औलाद से दर्ज करवाया। मोहम्मदीन फोक और इस वक्त के बुजुर्गान संगूला तहसीन के मुस्तहिक हैं, जिन्होंने अपनी पुश्तैनी रवायात को जिंदा रखा। तारीख अक़वाम पूंछ के सफ़ा नंबर 630 पर दर्ज है। जलंधर, अमृतसर, हजारा, कश्मीर और पूंछ वगैरह में ऐसे अवानों की तादाद कई हजार तक है जो अपने आप को इमाम मोहम्मद बिन हनफिया की औलाद से जाहिर करते हैं। सिर्फ पूंछ में इनकी तादाद 3000 के करीब पाई जाती है। ये लोग अपनी कौम और अपने बुजुर्गों के सीना बसीना रवायात पर सख्ती से आमिल हैं। इनका दावा है कि वो अवान हैं और इमाम मोहम्मद बिन हनफिया की औलाद हैं, जो ओन बिन मोहम्मद हनफिया बिन हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से शुरू होता है और जिसकी 8-10 पुश्तों के बाद एक नाम कुतुब शाह भी आता है। अवानों में एक और नुमाया रवायत इज्जत गैरत खुदी इज्जत नफ्स बल्कि बकौल सादी इरफान नफ्स हम गरीब लोगों का अजीम सरमाया है। तारीख माजी में गैरत व खुदी का जो झूमर इन्होंने अपने माथे पर सजाया वो आज भी इनका तुरा इम्तियाज है। यही वजह है कि जब इन पर कोई ज्यादती की जाती है तो ज्यादती करने वाले को सजा दिए बगैर नहीं रह सकते। अवान कौम ने कभी गवारा नहीं किया कि सादात के अलावा इनके दरमियान कोई और कौम आबाद हो। इस तरह अवान कौम का शुमार इन कौमों में होता है जो मेहमान नवाजी में अपना सानी नहीं रखती। कौम अवान कुतुब शाही जो अली बिन अबी तालिब के बेटे मोहम्मद बिन हनफिया की नस्ल से है, मोहम्मद बिन हनफिया की औलाद अवान के नाम से पहचानी जाती है और गुज़िश्ता तारीख इस्लाम में सरगर्म अमल रही है। सुल्तान महमूद गजनवी के हमरा बगर्ज जिहाद व तबलीग इस्लाम वारद हिंद हुई और जहाँ मादरजाद वली सुल्तान बाहू, सुल्तान आरफीन अम शरीफ, हाजी अहमद सखी, मोहम्मद खुशहाल, सुल्तान मेहंदी और बेशुमार दूसरे सालेहीन सिर्फ 15-20 मील के इस रकबे में जिसे वादिय सून सकेसर कहा जाता है पैदा हुए और सभी इसी अवान कबीले के चश्मे चिराग थे और सब का शुमार साहिब करामत औलिया में होता है। गनगाल अवान अवान की गोद है जिनके जद अमजद हजरत हसन गाहगा हैं। आपका मज़ार जिला जहलम मोजा सरगठन में मरजा खलाइक है। आप बाबा कुतुब शाह के बेटे अब्दुल्ला गोलरा की नस्ल में से हैं और मोजा अंगा के रहने वाले थे। आप शेरशाह सूरी के साथ जंग में शरीक हुए और जंग के दौरान मोजा सरगठन में शहीद हुए और वहीं पर आपकी कब्र मुबारक है। आपकी औलाद में से बाबा नजर और बाबा अल्लाह शेर रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार गुजर खान मोजा नड़ाली जबेर में वाक़ है और आपकी औलाद वहाँ कसीर तादाद में आज भी आबाद है। इसके अलावा भेर गंगाल, मुख, मोड़ा गंगाल, ढोक गंगाल, अडियाला रोड, ब्योल, समोट, बाराकहू, एबटाबाद में इनकी आबादियाँ मौजूद हैं। ओन की जमा अवान है और अवान का मतलब है मददगार या हामी, जबकि कुतुब के मैनी सरदार कौम आला व बरगजीदा के हैं। बतल के मैनी नामवर हीरो बहादुर या गाजी के हैं। हजरत अली की गैर फातमी औलाद होने की निस्बत से अलवी भी कहलाते हैं। महकमा माल में दर्ज आवान या अवान दोनों का मतलब अवान ही है। अवानों का शजरा इनके जद अमजद कुतुब शाह अलवी अवान बिन अली बिन अब्दुल मन्नान से होता हुआ मोहम्मद बिन हनफिया और ऊपर हजरत अली अबी तालिब से जा मिलता है। ओन कुतुब शाह की औलाद किताब नस्बे कुरैश अरबी में बनी ओन दर्ज है। ओन कुतुब शाह गाजी अपने बेटे
یحییٰ بن زید شہید بن امام زین العابدین کے ہمراہ 126 ہجری میں خراسان و غزنی کی طرف ہجرت کر گئے تھے۔ آپ کی قبر آذربائیجان، تبریز، گیلان وغیرہ میں ہونا بیان کی جاتی ہے۔ آپ کی اولاد غزنی وغیرہ میں آباد ہوئی اور بعد میں سبکتگین اور سلطان محمود غزنوی کے نام سے جہاد ہند میں شامل ہوئی۔ قدیم عربی کتب الماکبون میں اون قطب شاہی غازی کی اولاد کا ذکر موجود ہے اور ان کتابوں میں اون قطب شاہ کی اولاد کے شجرات، ان کا وارد ہند اور سلطان محمود غزنوی کے ساتھ جہاد ہند میں شرکت کرنا وغیرہ کا ذکر موجود ہے، جس میں اون قطب شاہ غازی کے 7 پڑپوتے عیسیٰ، حسین، علی، محمد غازی، احمد غازی، موسیٰ و حسن ابنان علی بن محمد بن اون قطب شاہ غازی لقب بطل غازی بن علی عبد المنان بن حنفیہ بن علی ابی طالب قابل ذکر ہیں۔ علوی ایوانوں کی تاریخ نہ لکھنے کی وجوہات۔ علوی ایوانوں کی اکثر شخصیتیں ایسی ہیں جن کی تمام عمر جنگ و جدل اور جہاد میں گزری، اس لیے صرف انہی شخصیتوں کا نام تاریخ میں رہ گیا جو جنگوں میں کسی بہت بڑے عہدے پر تھے، مثلا سالار اعلیٰ وغیرہ پر فائز تھے۔ علوی ایوان قبیلے کے مربوط تاریخ لکھنے کی کسی کو سوجی ہی نہیں اور علوی ایوان قبیلے کے افراد مختلف علاقوں میں بکھر گئے، وہ کہ جہاں بھی گئے یہ اپنے جدی پشتی فرض منصبی یعنی تبلیغ اسلام سے غافل نہیں ہوئے۔ تاریخ میں بادشاہوں اور ان کے چند امراء کا نام رہ جاتا ہے، ان سے آگے پیچھے ان کی قوم کے متعلق کوئی نہیں جانتا کیونکہ تاریخ ان کے بارے میں خاموش رہتی ہے۔ شخصی اور عوامی تاریخ کے حوالے سے علویوں کی تاریخ کا موازنہ سادات بنو فاطمیہ کے تاریخ سے کیا جاتا ہے اور دونوں میں پہلی قدر مشترک یہ ہے کہ دونوں اپنے اپنے جد امجد کی نسبت سے پہچانے جاتے ہیں، یعنی سادات حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کی نسبت سے اور علوی حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے بیٹے محمد بن الحنفیہ کی نسبت سے پہچانے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ دوسری قدر مشترک دونوں کی تاریخ کا علوی ہونا ہے۔ سادات بنو فاطمیہ اسلامی تاریخ میں پیدا ہونے والی عمومی ساداتی شخصیتوں کی نسبت سے اور علوی ایوان اسلامی تاریخ میں پیدا ہونے والی اپنی شخصیات سے پہچانے جاتے ہیں۔ فرق یہ ہے کہ جہاں سادات بنو فاطمیہ کے ماضی و حال کی شخصیتیں جہاد و شمشیر زنی کے مقابلے میں علمی اور تصوفی عظمتوں کے لیے متفخر ہیں، وہاں علوی ایوانوں کی ماضی و حال کی شخصیتیں علمی اور تصوفی عظمتوں کے مقابلے میں جہاد اور شمشیر زنی کی عظمتوں سے متفخر ہیں۔ گو کہ دونوں قبیلوں میں اعلیٰ ترین شمشیر زن اور علم تصوف کے شاہین ہمیشہ موجود رہے ہیں۔ علوی ایوانوں کی تاریخ کا موضوع ہمیشہ ہی ایک مشکل موضوع رہا ہے کیونکہ اس قبیلے کی تاریخ کے حوالے سے اعلیٰ ترین سکہ و تصانیف میں دستیاب رہے ہیں۔ اس طرح سے ان حوالوں کو یکجا کرنے کے لیے اور ان کو ایک مسلسل کتابی صورت میں ڈھالنے کے لیے علم کے میدان کے ایک امام کا منصب ہے اور پچھلے زمانوں میں یہ کام عصب تصور کیا جاتا تھا اور اس کام کے لیے ایک امام فن کی زندگی کا ایک حصہ صرف ہو سکتا تھا۔ اگرچہ آج اس زمانے میں حوالے کی کتابیں دستیاب ہو سکتی ہیں، تاہم ان تمام کتابوں کو یکجا کرنا جن میں علوی ایوانوں کی تاریخ کے حوالے یا اشارے مل سکتے ہیں، آج بھی جوئے شعر لانے سے کم نہیں ہے۔ آج کل جو بیداری علوی ایوانوں میں پیدا ہوتی نظر آ رہی ہے اور جو تڑپ علوی ایوانوں کے دلوں میں اپنے جدی پشتی تشخص کو بازیاب کرانے کے لیے پائی جاتی ہے، پچھلے زمانوں میں بالخصوص سکھ اور انگریزی غلامی کے دور میں انکت۔ آج کے دور کی نسل کا یہ فرض اولین ہے کہ اپنے بزرگوں کی روایات کو اپنے عمل کے ساتھ زندہ رکھیں اور ہمیشہ یہ بات ان کے ذہنوں میں جاگزی رہے کہ وہ ایک عظیم ہستی کی اولاد ہیں اور انہوں نے اپنی عظمت کو اپنے اخلاق اور اپنے علم و فضل کے ذریعے قائم رکھنا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں النور ٹی وی۔ ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا اور اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو النور ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں۔ شکریہ۔